अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बी ज़िदनी इल्मा। माल एक ऐसी चीज़ है जिससे हर इंसान मोहब्बत करता है। कोई शख्स ये दावा नहीं कर सकता कि उसे माल पसंद नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इब्ने आदम को सोने की अगर एक वादी दे दी जाए तो वो कहेगा कि उसके पास दूसरी हो, और दूसरी भी अता कर दी जाए तो वो कहेगा कि तीसरी हो, यहाँ तक कि कब्र की मिट्टी ही उसके मुंह को भरेगी। दुनिया में इंसान की ख्वाहिशात कभी भी ख़त्म नहीं होंगी। इसी माल में से अल्लाह ताला ने फरमाया कि मेरा हक़ भी निकालो। किसके ज़रिए? ज़कात के ज़रिए। ज़कात के लिहाज से जो हमारे यहाँ कहा जाता है कि ज़काती महीना, तो कोई भी महीना ज़काती नहीं होता। उसमें यह है कि जो चीज़ आपने ख़रीदी है, मिसाल के तौर पे आपने 7.5 तोले सोना ख़रीदा है या इससे ज़्यादा ख़रीदा है, तो 7.5 तोले सोने पे ज़कात दी जाएगी। उसके ऊपर जब पूरा एक साल गुज़र जाएगा, मिसाल के तौर पे इस रमज़ान में अगर किसी ने सोना ख़रीदा है तो अगले रमज़ान में जब पूरा साल गुज़र जाएगा तो उसके ऊपर ज़कात होगी, और ये इस्लामी महीने के लिहाज से होगी, तो वहाँ पे उसकी ज़कात अदा की जाएगी। आप सब मैंने फरमाया कि जो लोग ज़कात अदा करते हैं वो अपने माल को पाक भी कर लेते हैं, और ज़कात देने से माल कम नहीं होता बल्कि ज़कात देने से माल बढ़ता है। अगर हमारे यहाँ जो साहिब इस्तिताअत लोग हैं, अगर वो ज़कात नहीं अदा करेंगे तो वो अमीर से अमीर होते चले जाएंगे, और जो गरीब है वो गरीब से गरीब होता चला जाएगा। अब यह है कि जो लोग ज़कात देंगे वो तो कामयाब हो जाएंगे, और जो ज़कात नहीं देंगे उनके बारे में बड़ी सख्त वईद आई है। जो लोग ये कहते हैं कि हमने टैक्स दे दिया है बैंक को या हमने कटौती करवा ली है, तो ये उसके ज़ुमरे में नहीं आता। माल के ऊपर ज़कात ही अदा की जाएगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो लोग सोने और चांदी को इकट्ठा करके रखते हैं और उसकी ज़कात नहीं देते, तो क़यामत के दिन इसी सोने और चांदी की तख्तियाँ बनाई जाएंगी, उनको जहन्नम की आग पे तपाया जाएगा, और ज़कात ना देने वालों की पेशानियों और पीठों को दागा जाएगा। पेशानी को क्यों दागा जाएगा? क्योंकि जब कोई आके इंसान के पास माल का सवाल करता है तो सबसे नागवारी जो उसके चेहरे पे नज़र आती है वो है उसकी पेशानी। इसमें बाल पड़ना शुरू हो जाते हैं कि इसने मेरे से आके मांगा क्यों। और फिर क्या करता है, मुँह जब माथे के ऊपर बाल डालता है तो साथ ही पहलू पलट लेता है कि मैंने तुम्हें कुछ भी नहीं देना। तो इसलिए दो चीज़ों का ख़ास कर जिक्र आया, एक पेशानी और दूसरा पहलू। फिर इसी तरह जिन जानवरों की ज़कात अदा ना की जाएगी, क़यामत के दिन वो जानवर अपने मालिक को 50,000 साल तक अपने पाँव तले रोंते रहेंगे। हज़रत अबू हुरैरा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स सोने और चांदी के मालिक हों और वो उसमें से ज़कात ना निकालें, तो क़यामत के दिन इन्हीं सोने और चांदी की तख्तियाँ बनाई जाएंगी और उससे उनके पेशानी और पहलू को दागा जाएगा, और ये अमल उसके साथ 50,000 साल तक होता रहेगा। क्योंकि क़यामत के बारे में आता है, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि दुनिया का 50,000 साल और क़यामत का एक दिन बराबर है। यहाँ तक कि लोगों का हिसाब किताब पूरा हो जाएगा, फिर वो अपने आप को या जन्नत की तरफ देखेगा या दोज़ख की तरफ। फिर इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऊँटों वाले के साथ भी यही मामला होगा। जिसने ऊँटों की ज़कात नहीं दी होगी तो सारे के सारे ऊँट आएंगे, कोई एक भी पीछे नहीं रहेगा। सारे मोटे ताज़े और फरबा होके आएंगे, और अपने मालिक को जो मैदान हशर में औंधा पड़ा हुआ होगा उसको अपने पाँव तले रोनते चले जाएंगे और अपने दांतों से उसको काटेंगे। और ये अमल जब सारे ऊँट उसके ऊपर से गुज़र जाएंगे तो पहले वाले से फिर शुरू हो जाएगा। यानी ये अमल पाँव के नीचे रोंदे जाने का और काटे जाने का अमल 50,000 साल तक उसके साथ होता रहेगा, यहाँ तक कि लोगों का हिसाब किताब मुकम्मल हो जाएगा। फिर अपने आप को या जन्नत की तरफ देखेगा या दोज़ख की तरफ। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो लोग बकरियों की ज़कात अदा नहीं करेंगे, क़यामत के दिन वो सारी की सारी बकरियां मोटी ताज़ी और फरबा होके आएंगी, और ज़कात ना देने वाला हशर के मैदान में औंधा मुँह पड़ा हुआ होगा।
تو اس کو اپنے کھروں سے رونتی ہوئی جائیں گی، اور جس بکری کے سینگ نہیں ہوں گے اس کو سینگ عطا کیے جائیں گے، جس کے سینگ ٹوٹا ہوا ہوگا اس کو بھی صحیح سلامت سینگ عطا کیے جائیں گے، اور اگر کسی بکری کے سینگ ٹیڑھے ہوں گے تو اس کے بھی سینگ اس کو سیدھے عطا کیے جائیں گے، تاکہ وہ اپنے سینگوں سے اپنے مالک کو مارتی رہیں، اور یہ عمل اس کے ساتھ 50,000 سال تک ہوتا رہے گا۔ یہ وہ جانور ان کو اپنے پاؤں کے نیچے رونتے چلے جائیں گے یہاں تک کہ حساب کتاب مکمل ہو جائے گا، پھر وہ اپنے آپ کو یا جنت کی طرف دیکھے گا یا دوزخ کی طرف۔ پھر ایک اور صحابی کے بارے میں آتا کہ حضرت ابو ذر آئے تو انہوں نے آ کے ارشاد فرمایا کہ خزانہ جمع کرنے والوں کو بشارت دے دو ایسے داغوں کی جو ان کی پیٹھ پہ لگائے جائیں گے تو ان کی پہلوؤں سے آر پار ہو جائیں گے، یعنی اتنی شدت ہوگی اس میں، اور ان کی گردن میں لگائے جائیں گے تو ان کی پیشانیوں سے آر پار ہو جائیں گے۔ پھر زکوٰۃ نہ دینے والوں کا جو روپیہ پیسہ ہوگا قیامت کے دن وہ گنجے سام کی صورت میں آئے گا اور انسان کے گلے کا توق بن جائے گا۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کو اللہ نے مال دیا اور اس نے اس کی زکوٰۃ نہ ادا کی تو قیامت کے دن وہ مال گنجے سام کی صورت میں آئے گا، جس کی آنکھوں پر 2 داغ ہوں گے، وہ اس بندے کے گلے کا توق بن جائے گا، یعنی اس کے گلے کے ساتھ لپٹ جائے گا، اور اس کی دونوں بانچھیں پکڑ کر کہے گا انا کنزکا انا مالکا انا کنزکا انا مالکا، کہ میں تیرا مال ہوں، میں تیرا خزانہ ہوں، میں تیرا مال ہوں، میں تیرا خزانہ ہوں۔ پھر یہ ہے کہ جس مال میں سے زکوٰۃ ادا نہ کی جائے وہ مال تباہ و برباد ہو جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو لوگ زکوٰۃ نہیں دیتے وہ لوگ دوزخی ہیں۔ اب دیکھیں کتنی سخت وعید آئی ہے کہ جو لوگ زکوٰۃ ادا نہیں کرتے۔ جب مال اللہ نے دیا ہے تو اللہ کے نام کا نکالیں گے تو اللہ تعالیٰ ہمیں اور عطا کریں گے، اب ورنہ دوسری صورت میں کیا ہوگا کہ ہم مال اکٹھا کرتے رہیں گے اور پھر ہم اپنے وارثوں کے لیے چھوڑ کے چلے جائیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے وہ کون ہے جو اپنے مال کو چھوڑ کر اپنے وارثوں کی مال کی فکر کرے؟ تو صحابہ کرام نے کہا کہ اللہ کے رسول ہم میں سے تو ایسا کوئی بھی نہیں ہے جو اپنے مال کو چھوڑ کر اپنے وارثوں کی مال کی فکر کرے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو مال تم نے اللہ کے نام پہ دے کے آگے بھیج دیا وہ تمہارا اپنا مال ہے، اور ابھی جو تمہارے پاس موجود ہے تمہارے مرنے کے بعد تمہارے وارثوں کا ہو جائے گا۔ اور جب انسان حرام مال کماتا رہے گا تو ایسی اولاد اس کے پیچھے نافرمان ہو جائے گی، اور ایسی اولاد اس شخص کے لیے گناہوں کا سبب بنے گی، یعنی اس کے پیچھے دعا بھی اس کے لیے نہیں کرے گی، وہ اسی پیسے کے اوپر عیش کر کے اسی بندے کے لیے گناہوں کا سبب بنے گی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زکوٰۃ نہ دینے والوں پر لعنت فرمائی ہے۔ حضرت علی کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سود کھانے، کھلانے، گواہی دینے اور کتابت کرنے والے سب لوگوں پر لعنت فرمائی ہے، نیز بال گوندنے اور گدوانے والیوں پر، زکوٰۃ نہ ادا کرنے والوں پر، حلالہ نکالنے اور نکلوانے والوں پر بھی لعنت فرمائی ہے۔ تو کتنی سخت احادیث آئی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو بھی ہم حدیث سنتے ہیں ہمیں اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔